बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नया टाइम बुलेटिन में खुश आमदेद। मैं हूं एहतशाम रहमान। सबसे पहले आपको बताते हैं आज की टॉप स्टोरी। तो नाज़रीन, रूस की हमसाया मुल्क यूक्रेन पर दूसरे रोज भी बमबारी जारी है और अब तक की इतलात के मुताबिक मिसाइल और फजाई हमलों में 137 शहरी हलाक हो चुके हैं, जबकि मुतादिद इमलाक तबाह कर दी गई हैं। दूसरी जानिब अमरीका ने खबरदार किया है कि इतवार तक रूस यूक्रेन पर कब्जा कर लेगा। इस जंग में चीन ने रूस की हिमायत जबकि तुर्की ने मुखालफत की है। सारे मामले में अमरीका और इत्तेहादी ममालिक की जानिब से मदद के ऐलानात करने वाले ममालिक क्यों खामोश हैं? रूस को ये जंग जीत कर क्या मिलेगा? इस बारे में बात करेंगे बुलेटिन के आखिर में। पहले आज की हेडलाइंस। रूस की यूक्रेन के हर बड़े शहर में बमबारी, यूक्रेन की फौज दिफा करने में नाकाम। हमलावर फौज दारुल हुकूमत कैफ की तरफ बढ़ने लगी। चेरनोबिल एटमी प्लांट पर कब्जा कर लिया। अमेरिका और नेटो की जानिब से यूक्रेन की मदद करने के बड़े बड़े दावे धरे रह गए। मुश्किल की घड़ी में हमें तन्हा छोड़ दिया, यूक्रेनी सदर का शिकवा। रूस यूक्रेन जंग के नतीजे में पेट्रोल मजीद महंगा। खाम तेल की कीमत $103 फी बैरल से तजावुज कर गई। पाकिस्तान और भारत समेत आलमी स्टॉक मार्केट शदीद मंदी का शिकार। गंदम और मकई भी महंगी। पाकिस्तान में पेट्रोल ₹8 लीटर महंगा होने का इम्कान। यूक्रेन में सैकड़ों पाकिस्तानी तलबा भी फंस गए। दारुल हुकूमत में कैफ की यूनिवर्सिटी में जेर तालीम 200 से ज्यादा पाकिस्तानियों ने जेर जमीन मेट्रो में पनाह ले ली। मुश्किल से 2-4 तालिबे इल्म इमदाद के मुंतज़िर। वज़ीर आज़म का दौरा रूस। हालत जंग में रूसी सदर पुतिन की इमरान खान से 3 घंटे तवील मुलाकात। सफारती महाज पर चर्चे। दौरे में पाक रूस गैस पाइपलाइन, अफगानिस्तान समेत खित्ते के अहम अमूर पर तबादला ख्याल। अमरीका और भारत सटपटा उठे। कोरोना की सूरत हाल में बेहतरी। पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी ने अंदरूनी मुल्क परवाजों में खाने पीने पर आयद पाबंदी खत्म कर दी। 1 मार्च से दौरान परवाज मुसाफिरों को खाना मिलेगा। मास्क पहनने की शर्त बरकरार। लाहौर में खातून के कत्ल की लर्जाखेज वारदात। किस्तों के पैसे लेने के लिए जाने वाली यास्मीन बीबी को बुशरा ने छुरियां मार दी। मां बेटी ने लाश डिब्बे में डालकर ठिकाने लगाई। सीसीटीवी फुटेज ने वारदात का पोल खोल दिया। दोनों मुलजिमा वारदात के बाद फरार। डस्का में नाके पर रिक्शा ना रोकने पर पुलिस एहलकार की फायरिंग से खातून हलाक। तंजीला बीबी शादी की तकरीब में जा रही थी। फायरिंग करने वाला ASI वक्कास गिरफ्तार। पुलिस एहलकार सजा का मुस्तहिक है। मुतासरा खानदान को इंसाफ जरूर मिलेगा। वज़ीर आला का सख्त कार्रवाई का हुक्म। पेट्रोलियम मसनूआत और ज़रूरी अजनास की कीमतों में इजाफा। 1 मार्च से दूध ₹30 फी लीटर महंगा होने का इम्कान। महंगाई के सताए अवाम को अब दूध ₹170 फी लीटर मिलेगा। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने सगियां शरकपुर रोड की तामीर बहाली के मंसूबे का संग बुनियाद रख दिया। 4 अरब 32 करोड़ रुपए की लागत से मंसूबा 8 माह में मुकम्मल होगा। जड़ावाला फैसलाबाद रोड पर ट्रैफिक में रवानी आएगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुस्लिम लीग नून की पीका तरमीमी ऑर्डिनेंस के खिलाफ दरख्वास्त नाकाबिल समात करार दे दी। मामले पर पहले ही दरख्वास्तें जेर समात हैं। सियासी जमातें गैर जरूरी पिटीशंस दायर करने के बजाय पार्लियामेंट में अपना किरदार अदा करें। चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह के रिमार्क्स। भारत में इंतहा पसंदी का सिलसिला उरूज पर। गाय का गोश्त खाने के इल्जाम में मुसलमान शख्स का बहीमाना तशद्दुद के बाद कत्ल। खलील अहमद की लाश पेट्रोल छिड़क कर आग लगाने की कोशिश। मारने से कबल इंतहा पसंदों ने मुसलमान नौजवान से मुआफी भी मंगवाई। वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड कर दी। इंसदाद मनी लॉन्ड्रिंग कवानीन पर अमल दरामद न करने की सजा। अमेरिका ने नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की न्यूयॉर्क ब्रांच को $5.5 करोड़ जुर्माना कर दिया। मशकूक सरगर्मियों की मॉनिटरिंग करने की हिदायत। आइंदा अमल न करने पर सख्त वार्निंग भी जारी। पाकिस्तान सुपर लीग का फाइनल देखने के लिए सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी और वजीर आजम इमरान खान की आमद मुतवक्के। कदाफी स्टेडियम और अतराफ में इजाफी सिक्योरिटी तैनात। पाक फौज, रेंजर समेत दीगर सिक्योरिटी इदारे फराइज सरंजाम देंगे। और इस्लामाबाद, रावलपिंडी समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में वक्फे वक्फे से बारिश। वफाकी दारुल हुकूमत समेत मौसम एक बार फिर सर्द हो गया। बालाई खैबर पख्तूनख्वा, मरी, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी। नाज़रीन, हेडलाइंस आपने जानी और अब बात करते हैं आज की टॉप स्टोरी की। तो नाज़रीन, रूस की यूक्रेन पर चढ़ाई जारी है और रूसी फौज के हमलों के जवाब में यूक्रेनी फौज दिफा करने में नाकाम रही है। चेरनोबिल एटमी प्लांट पर कब्जे के साथ साथ हमलावर फौज जल्द ही दारुल हुकूमत कैफ पर कब्जा करने वाली है। अमेरिका और कई ममालिक की जानिब से पाबंदियों के ऐलानात को रूस ने यकसर नजरअंदाज कर दिया है। पल पल बदलती सूरत हाल के आलमी हालात पर क्या असरात मुरतब होंगे और रूस को इस जंग से क्या फायदा हासिल होगा, इस बारे में बात करते हैं दिफाई तजियाकार जनाब जनरल रिटायर्ड जाहिद मुबशिर शेख साहब से। अस्सलाम वालेकुम जनरल साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। बताइएगा कि रूस ने आखिर यूक्रेन पर क्यों हमला किया, ये जंग जीत कर उसे क्या मिलेगा,
اب تک کتنا جانی اور مالی نقصان ہوا ہے اور اس لڑائی کی دنیا پر کیا اثرات ہوں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے حملہ کیوں کیا۔ اب یوکرین جو ہے وہ نیٹو کو جوائن کرنے کے لیے پر تول رہا تھا۔ اگر یوکرین نیٹو کا حصہ بن جائے تو پھر ایک نیٹو کا ممبر ملک بالکل ان کی سرحد پہ جو ہے نا وہ موجود ہوتا، جس کی اپنی ریپرکشنز ہیں کہ وہ نیٹو کے ویپنز میزائلز وہاں ڈپلوائے ہو سکتے ہیں۔ یہ کسی طرح بھی رشیا کو ایکسیپٹیبل نہیں تھا، اور اس کی کوئی پاپولیشن جو ہے نا یوکرین کی، اس میں 30-35% لوگ ایسے ہیں جو رشین اوریجن کے، اور یہ جو دو متنازع پروونسز ہیں ایسٹرن پروونسز، ان میں خاص طور پہ وہ جو لوگ ہیں زیادہ رشین اورینٹڈ ہیں، تو وہاں گراؤنڈ پہلے سے موجود تھا، حالات سازگار تھے ان کے لیے، تو انہوں نے یہ مناسب سمجھا کہ ادھر حملہ کر دیا جائے۔ اور یہ اگرچہ بہت لوگ کہہ رہے تھے حملہ نہیں ہوگا، لیکن یہ وہ بھی ایک آپ کو پتا ہے ہاٹ ہیڈڈ لیڈر ہے، اس نے حملہ کیا اور وہ تقریباً میرا خیال ہے اس پہ قبضہ ان پروونسز پہ کر چکے ہیں۔ کیجولٹیز کا جو ہے وہ کوئی 100-150 کے قریب ابھی تک بتا رہے ہیں، لیکن ابھی پتہ نہیں کہ اصل کیا ہے، وہ تو صحیح عدد و شمار آئیں گے تو پتہ چلے گا۔ اچھا جن صاحب، امریکہ اور نیٹو روایتی انداز میں جنگ سے پہلے بڑھ کے مارتے رہے، روس کو ڈرایا دھمکایا جاتا رہا، یوکرین کی مدد کے اعلانات کیے گئے، مگر مشکل میں یوکرین کو تنہا چھوڑ دیا گیا۔ ماضی میں پاکستان کے ساتھ بھی امریکہ اور نیٹو اتحادیوں نے ایسا ہی کیا۔ کیا یوکرین کے ساتھ آپ کے خیال میں دھوکہ کیا گیا ہے؟ دیکھیں جی، یوکرین آپ کو پتہ ہے جس وقت یوکرین آزاد ہوا تو یہ ایک نیوکلیئر ملک تھا، اس کے پاس جو ہے نا یہ تیسرا بڑا ذخیرہ تھا نیوکلیئر ویپنز کا، 5000 کے قریب۔ اس کے بعد پھر کوششیں شروع ہو گئی کہ کس طرح اس کو ڈی نیوکلیئرائز کیا جائے، تو ایک کانفرنس ہوئی بڈاپیسٹ میں، اور اس میں کون ممبر تھے؟ روس، یوکے اور امریکہ۔ انہوں نے ان کو ایشورنس دی کہ آپ کا ڈیفنس جو ہے وہ ہماری ذمہ داری ہے۔ یہ بڈاپیسٹ کا ایک ایگریمنٹ موجود ہے، ایک ایم او یو موجود ہے، تو اس ایشورنس پہ انہوں نے اپنے آپ کو ڈی نیوکلیئرائز کر لیا۔ وہ ان کے نیوکلیئر ویپن چلے گئے اور یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ جی یہ جو رشین سٹیٹس ہیں اس میں سے صرف جو روس ہے وہ نیوکلیئر سٹیٹ ہوگا۔ تو آپ دیکھیں وہ اتنی بڑی غلطی انہوں نے کی، آپ کی جنگ کوئی اور نہیں لڑ سکتا۔ اس میں ہمارے لیے بھی سبق پوشیدہ ہے کہ آپ کی جنگ آپ کو خود لڑنی پڑتی ہے، اور کوئی آپ کو جو مرضی ایشورنس دے وہ آپ کی جنگ نہیں لڑے گا۔ اور یہ آپ نے نیٹو کا تو بڑا اچھا آپ نے امریکہ اور ان کے اتحادیوں کا بتا دیا کہ انہوں نے آج تک کسی اور کے لیے جنگ نہیں کی، اپنے لیے جنگ کرتے ہیں اور اپنے مقاصد کے لیے جنگ کرتے ہیں۔ تو یہ توقع تھی کہ نہیں کریں گے، اور ابھی آپ کو ایک بڑی انٹرسٹنگ سٹیٹمنٹ کل دی ہے یوکرین کے پریزیڈنٹ نے، اس نے کہا کوئی ملک ہماری مدد کے لیے نہیں آیا۔ اچھا سر، پاکستان کے وزیر اعظم روس میں تھے، پیوٹن صاحب سے 3 گھنٹے ملاقات ہوئی اور اسی دوران یہ حملہ ہو گیا، تو اس تمام صورتحال کو پاکستان کے تناظر میں آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ میرا خیال ہے جی کہ بہت اچھا ہوا کہ یہ وزٹ ہو گئی۔ یہ 23 سال بعد پاکستان کے کسی وزیر اعظم کو انویٹیشن ملی تھی اور وہ گئے، اور لاسٹ نواز شریف گئے تھے 89 میں، تو رشیا سے ایک بڑا گیپ آ گیا تھا۔ اگرچہ ہمارے ریلیشنز وارمنگ اپ شروع ہو چکی ہے، ان کے ساتھ ایک ڈیفنس پیکٹ ہو چکا ہے، ایک معاہدہ گیس پائپ لائن کا ہو چکا ہے، لیکن بڑے اس میں رکاوٹیں تھیں اور آگے چیزیں چل نہیں رہی تھی۔ جوائنٹ ایکسرسائزز بھی ہم کر رہے ہیں، کافی وارمنگ اپ ہو چکی ہے ریلیشنز میں، لیکن اس وزٹ کا ایک بڑا اچھا فائدہ ہوا ہے، اور یہ بڑا اچھا انیشیٹو لیا جو رکے نہیں ہے، کیونکہ یہ روز روز تو انویٹیشن نہیں ملتی ہے نا، تو اس کا فائدہ اٹھایا۔ اب یہ پائپ لائن کا ادھر حماد رضا صاحب نے بتایا کہ یہ تقریباً 90% معاملات حل ہو چکے ہیں، تو اور اس سال کے آخر تک شاید پائپ لائن بچھانی شروع کر دی جائے گی۔ تو یہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے، کہتے ہیں یہ سٹیل مل کے بعد رشیا کے ساتھ یہ دوسرا بڑا پروجیکٹ ہوگا۔ اور اسی طرح اور ان سے جو آپ یہ دیکھیں کہ 3 گھنٹے، 1 گھنٹے کی ملاقات شیڈیول تھی، اور ایک جنگ زدہ ملک جو پہلا دن تھا جنگ کا، آپ کو اندازہ لگا لیں کہ کمٹمنٹ کتنی ہوں گی پریزیڈنٹ کی، اس کے باوجود انہوں نے 3 گھنٹے تک اس ملاقات کو کیا۔ تو اس میں آپ کو پتہ ہے کہ بہت سی لارج رینج آف ایشوز ڈسکس ہوئی ہوں گی، اور وہ ظاہر ہے پاکستان کے حق میں ہوں گی۔ پاکستان سے کوئی ان کو
इत्तेफाक पाया गया तो इतनी प्रोलॉन्ग हुई ना ये मीटिंग। और पहले भी उन्होंने जंग के बावजूद, जंगी हालात के बावजूद उन्होंने गार्ड ऑफ ऑनर दिया। और फिर इस मीटिंग का एक जो फौरी नतीजा निकला, उन्होंने अपने वजीर तवानाई जो है उनके, जिसको वजीर आजम का, नायब वजीर आजम का दर्जा हासिल है, मतलब वो इतना इंपॉर्टेंट आदमी है, उनको उन्होंने डायरेक्ट किया कि आप इमरान खान और इनके वजीर तवानाई से मुलाकात करें और ये जितने इसमें मामलात हैं उनको सॉर्ट आउट करें, जिसके नतीजे में सॉर्ट आउट हुए। तो मेरा ख्याल है बहुत ही यूजफुल हुआ। और एक और एडिशनल एडवांटेज ये हो गया कि जो सारी दुनिया की, ये वैसे तो शायद ये विजिट खामोशी से हो जाती, इतना चर्चा ना होता, लेकिन ये सारी दुनिया की नजरों में आ गई और लोगों को जो हमारे बदख्वाह हैं उनको पता चला कि पाकिस्तान के पास और ऑप्शंस भी मौजूद है। बहुत शुक्रिया आपका दिफाई तजिया का जनाब जनरल रिटायर्ड जाहिद मुबाशिर शेख साहब, आपकी कीमती वक्त का। नाज़रीन, नया टाइम बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.nayatime.com। शाम रहमान को इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।